सहूलत कारी का किरदार अदा करते रहे। एक ऐसा शख्स जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3.5 पौने 4 साल का जो इक़्तिदार था, उसको जिस तरह गुंडागर्दी के ज़रिए प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर सियासतदानों की बेतुकीरी की, पीटीआई के पार्लियामेंटेरियंस को अपने जारहाना रवैयों की वजह से पार्टी से दूर किया, जिसने मुसलसल एक ऐसा घेरा चेयरमैन पीटीआई के गिर्द और साबका वजीर आजम के गिर्द बुना, और जैसे मकड़ी जाल बुन के एक हसार बनाती है, इसी तरह आजम खान ने साबका वजीर आजम की सोच, साबका वजीर आजम की विजन और साबका वजीर आजम के अमल के गिर्द वो जाला बुना, और वो जाला मफादात के साथ जुड़ा एक ऐसा सहूलतकारी का अमल था कि जिसके ताने बाने वजीर आजम के घर तक जाते थे, और वजीर आजम के घर से आने वाली हदायत जो हैं वो आजम खान जैसे हदायतकार और अदाकार एट ए टाइम वो 2 रोल अदा कर रहे थे। एक तो वो ब्यूरोक्रेसी को हदायतकारियां दे रहे थे, दूसरा अदाकारी में वो अपना सानी नहीं रखते थे कि वजीर आजम के कानों में अदारों के खिलाफ जहर घोलने और अवामी नुमाइंदों की तौहीन समेत जितने फार्मूले वो अपने पटारी से रोज कोई ना कोई फार्मूला लेके उनके सामने बैठता था और उनको ये बावर कराता था कि ये अवामी नुमाइंदे जो है इनको नहीं, इन्हें आपको ये नहीं चाहिए कि ये ताकतवर हों, ये जितने कमज़ोर होंगे उतना आपकी ताकत में इजाफा होगा, लिहाजा इनको ब्यूरोक्रेसी के हाथों बेतुकीर किया जाए, इनको अवाम की उन गलियों मोहल्लों में जब पब्लिक सर्विस डिलीवरी नहीं होगी, अवामी नुमाइंदे अवाम के मैंडेट के साथ इंसाफ नहीं कर रहे होंगे, तो वो अवाम जो है वो यकीनन उन अवामी नुमाइंदों के खिलाफ रिएक्शन देंगे, एहतजाज होगा, मुतनफ़र होंगे। तो उसकी कीमत जो है वो जमात अदा कर रही थी, और यही वो वजह थी कि जो मुल्क भर में इलेक्शन हुए, 13 बाई इलेक्शंस में उस वक्त जब हम हुकूमत में थे तो 12 इलेक्शन हमने हारे, क्योंकि जो अवामी नुमाइंदों और अवाम का जो आपस में गैप था, जो हमारी पब्लिक सर्विस डिलीवरी और बैड गवर्नेंस के चर्चे थे, जो इदारों में गलत फहमियाँ पैदा करके एक तनाव और खिंचाव के मौजूद इमरान खान के साथ बैठे आजम खान का जो रोड मैप था, वो रोड मैप हर हाल में पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना था। और अजीज साथियों, साइफर की हकीकत खुलने के बाद ये हकीकत सब पे यहाँ हो गई कि एक बुशरा बीबी साहबा जहाँ वो पीरनी का किरदार निभाती रहीं, वहाँ उनका एक वजीरनी का किरदार भी पस्से पुश्त चलता रहा, और जहाँ उन्होंने कोशिश करके हर वक्त हर लम्हा झूठ को सहारा दिया, उसकी आबियारी की, और साइफर के अंदर
اس طرح کی کمال اداکاری کی کہ خالی کاغذ لہرانے کی جو سپر ہٹ مووی آپ سب نے دیکھی، جس نے پوری قوم کے مفادات کو داؤ پہ لگایا، بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کی سبکی ہوئی، اداروں کو کمزور کرنے کے لیے جو زوج تھی وہ فوج کو اپنے ذاتی مقاصد اور عزائم کے لیے کمزور کرنے کی سائفر کے ساتھ جڑی ایک مکارانہ پالیسی اور اس کے ساتھ جڑی شاطرانہ چالیں اور معصوم عوام کے ذہنوں سے کھیلنے کے لیے جو ہمارے سب سے زیادہ پسندیدہ نعرے ہیں کہ کیا ہم کوئی غلام ہیں، کیونکہ یہ قوم معاشی آزادی چاہتی ہے، یہ قوم جو ہے وہ اپنے مسائل سے لڑتے لڑتے تھک گئی ہے اور وہ نجات دہندہ کی تلاش میں ہے۔ تو اس قوم کے اعصاب کے ساتھ کھیلا گیا، اس قوم کو منفی، بے بنیاد، من گھڑت، جھوٹے اور زہریلے پروپیگنڈے کا شکار کر کے پاکستان کی قومی سلامتی کو داؤ پہ لگایا گیا۔ اعظم خان کا جو کردار اس قوم کے سامنے آیا ہے اور اس کے ساتھ جڑا پیرنی کا جو گٹھ جوڑ ہے، وہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ زوج کے ذریعے فوج کو ملائن کرنا جس ٹارگیٹڈ، پلانٹڈ اور انجینئرڈ اس کاغذی پروسیس کو مینوور کر کے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا، یہ جو اعظم خان کا بیان اور سٹیٹمنٹ ہے وہ اس حقیقت کی کلی کھول رہی ہے کہ اس کی ڈوریاں جو ہیں وہ الٹیمیٹلی کہاں سے ہلائی جا رہی تھی اور وہ کس طرح پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے ہر ایک کی پگڑی کو دیدہ دلیری سے اچھالنے میں مصروف عمل ہے۔ کوئی شخص بھی اس کے عتاب سے محفوظ نہیں تھا، وہ میڈیا ہو، وہ عدلیہ ہو، وہ افواج پاکستان ہوں، وہ قومی سلامتی کے ادارے ہوں، وہ آپ کے عوامی نمائندے ہوں، وہ بیوروکریسی کے اندر آنیسٹ آفیسرز ہوں، ہر وہ شخص جو اس کے عزائم کے راستے میں چٹان بن کے کھڑا ہوتا تھا، اس کو کرچی کرچی کرنا، ملیا میٹ کرنا اور اس کو اپنی سوچ کے ساتھ طائب کر کے مفادات کا تحفظ کرنا، یہ وہ اعظم خان کا اصل روپ اور چہرہ تھا جس کو اس نے خود اپنے ہاتھوں سے اپنے منہ سے بے نقاب کیا۔ لیکن آج کی پریس کانفرنس کے ذریعے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کسی کا وعدہ معاف گواہ بن جانا یا کسی کا کوئی ایسی سٹیٹمنٹ دے کے اپنے گناہوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوئی کوشش کرنا، عوام کے اندر یہ عمل جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ جہاں اداکار، ہدایت کار اور اس فلم کے ساتھ جڑا سارے کا سارا جو گینگ ہے، جب تک آرٹیکل 6 کے تحت ان سب کو قانون کے کٹہرے میں نہیں لایا جاتا، عوام اور اس ملک کی قومی سلامتی کے ساتھ کھیلنے کا یہ جو سلسلہ ہے یہ نہیں رک سکتا۔ دوسری بات میں یہ
آپ کے ذریعے باور کروانا چاہتی ہوں کہ جو سائفر کے ساتھ جڑا ایک میرے معصوم عوام کو گمراہ کرنے کا ایجنڈا تھا، جس کو انہوں نے بعد میں اس بیانیے سے حسب عادت یو ٹرن لیا، اور حسب عادت ان ممالک کو جن کی بنیاد پہ انہوں نے ایبسولوٹلی ناٹ اور ہم کوئی غلام ہیں جیسے سلوگن متعارف کرائے اور نوجوانوں کو یہ باور کرایا کہ میں ملک کی اکنامک ساورینٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کا محافظ ہوں۔ وقت نے ثابت کیا، حالات نے ان کا اصل اور حقیقی چہرہ سب کے سامنے بے نقاب کیا، اور یہ سائفر کے حقائق عوام کے سامنے آنے کے بعد آئی پی پی کی لیڈرشپ اور تمام آئی پی پی کا جو ایز اے پولیٹیکل فورس پلیٹ فارم ہے، وہ حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ اس سارے کھیل کے ساتھ جڑا ہر وہ کردار جو کسی نہ کسی طرح اس میں ملوث ہے، سہولت کار کے طور پہ، ہدایت کار کے طور پہ، اداکار کے طور پہ، یا کوئی پروڈکشن کرنے والا بھی اندر اگر شامل ہے تو اس کو بھی آرٹیکل 6 کے تحت اس ملک سے غداری کرنے کے جرم میں قانونی اور آئینی شکنجے میں لایا جائے، اور عوامی سطح پہ اس سارے حقائق کے بے نقاب ہونے کے بعد ان تمام معصوم ذہنوں سے پی ٹی آئی کی قیادت اور اس کے ساتھ جڑے سارے کردار جو ہیں وہ معافی مانگیں، ان اداروں کی جن کی انہوں نے تذلیل کی، بے توقیری کی، ان کو کمزور کرنے کی جو دانستہ کوششیں کی، اس کے لیے بھی وہ نہ صرف پبلکلی اپالوجائز کریں بلکہ ان رائٹنگ بھی اپنے اس جرم کے فعل کے اعتراف کے بعد کم از کم اخلاقی سطح پہ اعظم خان سے اپنی لا تعلقی کا اعلان کریں۔ وہ بتائیں کہ یہ شخص جس کو ہم نے وزیر اعظم ہاؤس کا قبضہ گروپ کا سرگنا بنایا تھا، یہ شخص جو ہے آج وہ ہماری صفوں کی جو حقیقتیں بیان کر رہا ہے، تو اس کا اصل کردار کیا ہے، اس کا اصل روپ کیا ہے۔ تو ہم منتظر ہیں کہ اس پہ ان کی قیادت کا کیا رد عمل آتا ہے۔ دوسری چیز جو میں آج آپ کے ذریعے عوام کو بتانا چاہتی ہوں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم نے پچھلی پریس کانفرنس میں استحکام پاکستان کی رجسٹریشن، اس کے مینیفیسٹو اور اس کے ساتھ جڑا جو ہمارا فیوچر پولیٹیکل روڈ میپ ہے، جو ہمارے اغراض و مقاصد اور سیاسی میدان کے اندر ہمارا جو آنے والے الیکشن اور سیاسی منظر نامے پہ کردار ہے، ہم اس پہ بات کریں گے۔ تو ساتھیوں، ہمارا مینیفیسٹو جو ہے وہ پبلک کر دیا گیا ہے، آپ کو اس کی کاپیاں جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ کی جا چکی ہیں۔ اس کے چیدہ جو پوائنٹس تھے میں اس کو ہائی لائٹ کر چکی ہوں، اور آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی جماعت کا جو مینیفیسٹو ہے یا منشور ہے، وہ اس سیاسی قیادت کی ذہنی ہم آہنگی، فہم و فراست، ملک کے ساتھ محبت اور عوام کی ترقی اور خوشحالی کے اس روڈ میپ کا تعین کرتا ہے۔ تو یہ منشور جو استحکام پاکستان پارٹی نے دیا ہے، یہ صرف منشور ہی نہیں بلکہ عوام کو دیا گیا ایک شعور ہے، اور یہ وہ عوام کی ترقی اور خوشحالی کا وہ روڈ میپ ہے
जिसका कोई स्पीड ब्रेकर नहीं है, और जो इंशाल्लाह पाकिस्तान के इस घुटन ज़दा सियासी, मुआशी और समाजी तौर पे इस वक्त जो पाकिस्तान जिन उलझनों का शिकार है, उस गुत्थी को सुलझाने के लिए जहांगीर तरीन साहब और अलीम खान साहब की क़यादत में तमाम इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो ये अज़म लेके निकली है कि हमने रवायती सियासत को दफन करना है। हमने पाकिस्तान को मुत्तहिद करके तशद्दुद, इंतशार, नफरत और खींचातानी की सियासत से निकाल कर एक रवादारी, रख रखाव और फहम फरासत का जो पाकिस्तान की सियासत का हुस्न था उसको वापस लाना है। और इसके साथ साथ चूँकि नई सियासी जमात है और ये सियासी जमात जो है इसने मैनिफेस्टो के अंदर पाकिस्तान के मुस्तकबिल के चैलेंजेस को दूर करने के लिए एक वो दिबाचा आपके सामने रखा है जो इंशाल्लाह रिफॉर्म्स के साथ जुड़ा, अवाम की तवक्कुआत के साथ नथी और पाकिस्तान के मसाइल के तदारक की वो कुंजी साबित होगा कि जिससे पाकिस्तान के अंदर जो कायद का पाकिस्तान है, वो ख्वाब जो अल्लामा इकबाल ने देखा था, उसकी तबीर जो है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी देगी। और इसके लिए कि इकबाल के ख्वाब को तबीर देने के लिए हमें इकबाल का शाहीन चाहिए, तो हमने इंतहाबी निशान के लिए भी शाहीन निशान के लिए दरख्वास्त जमा करवा दी है। और इंशाल्लाह जो आईपीपी का रजिस्ट्रेशन के बाद का जो लाएअमल है वो बाज़ाब्ता तौर पे मेंबरशिप ड्राइव और चारों सूबों के अंदर हमारी जमात का वो सियासी ढांचा और स्ट्रक्चर जो आलमोस्ट बन चुका है, उसको हम सूबाई सतह पे हर सूबे के दारुल हुकूमत में जाके उसको इनागुरेट करेंगे। और जहांगीर तरीन साहब की ज़ेर क़यादत और अलीम खान साहब की ज़ेर सदारत जो है, ये काफ़िला इसी अज़म के साथ निकलेगा कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान को हमने तरक्की और खुशहाली की राहों में डालना है। आप साहब की तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया। जो सवाल करना चाहे जी प्लीज। आपने आते ही कर लिया टिक्का सानी, आप जी जी कौन करेगा जी कंडक्ट? आप बारी बारी, ये इस्तेकाक मेरा रहने देना जी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस्तेकाम पाकिस्तान के मंशूर के कुछ सीधा पॉइंट भी आज फिर दोहरा दूं। देखिए उस दिन हमने एक सैर हासिल बहस जो है वो की थी और आज भी हम सबसे ज़्यादा जो इस वक्त 70% आपकी आबादी जो देहात में रहती है, बिजली से मुतासरा, उसके सताए हुए लोग बिल नहीं दे पा रहे, परेशान हैं। हम अवामी जमात हैं और हमने फैसला किया है कि 300 तक यूनिट जो है उस पे आईपीपी जो है, अगर अवाम उस पर एतमाद करते हैं और हमें इक़्तिदार के अवानों तक रसाई मिलती है, तो आईपीपी जो है वो 300 यूनिट तक के सार्फिन को मुफ्त बिजली देगी। रूरल एरिया के अंदर बसने वाले जो हमारे 70% एग्रीकल्चरिस्ट हैं या छोटे काश्तकार हैं, ज़िम्मेदार हैं, उनको हम हर हाल में जो बिजली का लोड है उससे सोलर पे शिफ्ट करके सब्सिडाइज करके उनको वो सारा सपोर्ट जो हुकूमत को वो बोझ उठाना चाहिए जो हमसाए ममालिक में हमारी सरहद के दूसरी पार किसानों को जो सपोर्ट हुकूमती सतह पर दस्तयाब है, क्योंकि फूड सिक्योरिटी आपका अगला चैलेंज बनने जा रहा है। क्योंकि जितनी तेज़ी से आपकी आबादी बढ़ रही है उतनी तेज़ी से आपके रिसोर्सेज नहीं बढ़ रहे।
स्पेशली जो अनाज आपका सारा इंपोर्ट हो रहा है और आपके रिसोर्सेज डिप्लीट हो रहे हैं, तो आईपीपी ये समझती है कि फूड सिक्योरिटी को हर हाल में इंश्योर करना, प्रोटेक्ट करना जो है वो इस पाकिस्तान की अव्वलीन ज़रूरत है और हमारी अव्वलीन तरजीह है। दूसरी चीज़ जो है वो ख़त्म नबूवत पे ज़ाहिर है कोई भी जमात या मुल्क जो है, ख़ास तौर पे वो मुल्क जिसकी बुनियाद ही ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे रखी गई है, तो हम अपने उस अमल में हम ये नहीं कहेंगे कि हम वो जाली रियासत मदीना के दावे करें। हम ये चाहते हैं कि हमारा जो सोशो कल्चरल रिलीजियस वैल्यूज़ जो पाकिस्तान का एजाज़ रहा है, जो हमारा एक मुनफरिद पहचान रही है और शनाख्त रही है इस मुल्क की, जो खो गई है, उसको वापस लाने में हम अपना किरदार अदा करेंगे। और जो रिफॉर्म्स इस मुल्क को चाहिए, क्योंकि कश्मीर का एक बहुत इम्पॉर्टेंट हमारा वजूद का हिस्सा इस वक्त तकलीफ में है, तो कश्मीर के अंदर जो है वो हिंदुस्तान की जो अजारादारी, गुंडागर्दी और दहशतगर्दी है, उसको इंशाल्लाह हम आड़े हाथों लेंगे और हमसायों के साथ या अपने नेबरिंग कंट्रीज जो हैं उनके साथ हमारे दो तरफा ताल्लुकात जो हैं वो बराबरी की बुनियाद पे होंगे और दुनिया में हमारी जो एक सॉवरेनिटी है, आज़ाद खारजा पॉलिसी, उसको इंश्योर करना हर पाकिस्तानी की ख्वाहिश है और इंशाल्लाह हम उनकी ख्वाहिशों के अलमबरदार बनेंगे। इसके बाद जो आपका मैनिफेस्टो में मैंने पिछली दफ़ा ख़वातीन यूथ का जिक्र किया, कोई शोबा भी हमने आईटी से रिलेटेड, स्पेशली आप देखेंगे कि आईटी ही एक डिजिटल पाकिस्तान और डिजिटल यूथ को जिस तरह से एम्पावर करके आगे बढ़ने का एक यूनिक लेंगे, तो यकीनन हमारे मुश्किलात और मसाइल जो हैं वो कम होंगे, तो हमारी सोच बदलेगी, हमारा पाकिस्तान का जो हकीकी दरख्शां रोशन चेहरा है वो दुनिया के सामने उजागर होगा और यही इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी का मकसद है। जी हाँ, एक पीछे से बेटे, पीछे, हाँ जी। एक तरफ आप ये सारी तब्दीली की बात कर रहे हैं, ये ऐसा क्या होता है कि सियासतदान जब पार्टी छोड़ता है उसके बाद उस पर तनकीद करता है, पार्टी के अंदर रह के तनकीद क्यों नहीं करता? बहुत अच्छा सवाल है आपका। देखें, दो तरह के आपकी सियासी जमातों के अंदर रवैये और चैलेंजेस हैं। एक है कि पार्टियों के अंदर जमहूरियत हो और लीडरशिप जो है वो अपनी कमियां, कोताहियां या गलतियां जो है उनके हवाले से पार्टी के अंदर जो राय आए उसको सुनने की उनके अंदर ताकत और इस्तात हो। होता ये है कि पार्टी की सतह पे जो डिस्कशन और डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज जब पार्टी में डिस्कस होते हैं, तो लीडरशिप की जो अपनी डिक्टेटरशिप होती है वो उन सोचों को दबाती है, उन आवाज़ों को बिल्कुल खामोश कराती है और कोई गलती कर लेता है तो फिर उसको निशान इबरत बनाती है और बाकियों को बताती है कि ये बोला था तो देखो मैंने इसके हल्के के फंड रोक लिए हैं, ये बोला था, इसको बड़ा लीडरी चमकाने का शौक था, मेरी जो फैसले थे उस पर तनकीद कर रहा था या कर रही थी, तो इसका यह अंजाम किया मैंने कि ठीक हो जाएगी तबीयत तो मेरे पास आ जाएगा। तो ये जो सोच है ये किसी एक जमात में नहीं है। आप अपने इर्द गिर्द हर जमात में देख लें, वहाँ जमहूरियत कितने परसेंट है, और जब तक जमातों के अंदर जमहूरियत नहीं आएगी, मुल्क के अंदर जमहूरियत नहीं आ सकती। जब वो जमातों के उस शिकंजे से, उस कैद से आज़ाद होते हैं तो फिर वो अपने दिल की बातें करते हैं। जब तक वो जमातों के शिकंजे में रहते हैं, जमातें उन्हें जो है इसी तरह यरगमाल उनकी सोच को भी और उनको भी किए रखती है। लास्ट जी जी पीछे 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 एक मिनट बेटे जी दीजिए जी जी जी। देखिए, सियासी कारकुन होते हुए मैं ये समझती हूँ कि
اس پاکستان کو جتنے بھی اس وقت مرض لاحق ہیں، جتنے وائرسز نے اس پہ اٹیک کیا ہوا ہے، جتنے بیکٹیریا انفیکشس ڈیزیزز کی شکل میں اس کو چمٹے ہوئے ہیں، ان کی ویکسین ایک ہی ہے جس کا نام الیکشن ہے. اور اس الیکشن کو آزادانہ، منصفانہ، تھرو ریگولیٹر جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے، اس کو انشور کرنا چاہیے کہ وقت پہ الیکشن ہو. اور میں پر امید بھی ہوں کہ کوئی ایسی صورتحال اور حالات مجھے نظر نہیں آ رہے کہ یہ الیکشن نہ ہو. لیکن الیکشن کرنا اور اس پورے الیکٹورل پروسیس کے اندر آزادانہ الیکشن کے نتائج کو قبول کرنا، یہ دو مختلف چیزیں ہیں. اب تک پاکستان میں جو بھی رہا ہے الیکشن کے رزلٹ کے بعد کا ماحول، تو کبھی ہارنے والے نے الیکشن کے نتائج کو نہیں مانا. تو ونس فار آل، کیونکہ ہمیں یہ سیکھنا چاہیے دوسرے ممالک سے جہاں جمہوریت ہے، وہاں کیوں الیکشن پہ انگلی نہیں اٹھائی جاتی. سرحد سے پار ہمارا جو بھی ان سے ایک نظریاتی اور ہمارا بدترین دشمن اور مخالف ہوتے ہوئے، اس کو الیکشن کے دوران جو ریگولیٹر ہے جس نے وہ الیکشن کرانے ہیں، اس کو جو اختیار حاصل ہے وہ ٹرانسپیرنسی کو انشور کرتا ہے. ہمارے ہاں الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس کو اپنے آپ کو کنٹراورسی سے نکال کے سب کے لیے قابل قبول ادارے کے طور پہ سامنے آنا ہے اور اس کے نتائج کو سب کو ماننا چاہیے اور الیکشن ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. ایک ہے الیکشن ہونا، ایک ہے الیکشن کا وہ جو ماحول ہے اس کو انشور کرنا. تو دونوں چیزیں جو ہیں الیکشن کمیشن کی ذمہ داریوں میں آتی ہیں اور انشاءاللہ اس کو ہم یقینی بنائیں گے. جی یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ ٹک ٹاکر تو آپ نے دیکھے لیڈروں تک جاتے، اور آپ نے دیکھا کہ ٹک ٹاکر ہمیں ڈھونڈتے رہتے تھے کہ جناب آئیں ہم نے آپ کی ٹک ٹاک بنانی ہے. پہلا وزیر اعظم صاحب کا ہم نے دیکھا ہے کہ جو خود ٹک ٹاکر بن گیا، اور یہ اس ملک کا اس سے بڑا المیہ کیا ہوگا. اور پھر بے شرمی کی یہ حد ہے کہ وہ فخر سے کہہ رہے ہیں کہ دیکھو انہوں نے وہ ٹک ٹاکر بنے تو اتنے لوگ جو ہیں انہوں نے ان کے ساتھ جو ہے وہ جوائن کر لیا. دیکھیں وزیر اعظم پاکستان، آپ کوئی نتھو کھیرا جو ہے نا اس کے اوپر ٹھپا لگا کے اس کو مارکیٹ میں چھوڑے اور وہ ٹک ٹاکر بنے، یہ توہین ہے پورے پاکستان کی، یہ توہین ہے 26 کروڑ عوام کی کہ ایک ایسا وزیر اعظم جس کو اس ملک کی سوورینٹی، ٹیریٹوریل انٹیگریٹی، عوام کے حقوق اور اس ملک کے دفاع کے لیے چنا گیا، وہ اب ملکی راز جو ہے وہ ٹک ٹاکر بن کے بیچنے پہ آ گیا. اب اس کی دال روٹی اور ٹکٹیں بیچنے والی دکان بند ہوئی ہے تو اس نے نئی دکان سوشل میڈیا پہ کھول لی ہے. تو اس سے بڑی ستم ظریفی کیا ہوگی اس ملک کی کہ وزیر اعظم آج ٹک ٹاکر بن کے فخر سے لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ مجھے لائک کریں، مجھے ویوز دیں. تو اور بڑے کام ہے. عوام کے جو عوامی نمائندے ہوتے ہیں وہ سوشل میڈیا پہ نہیں ہوتے ہیں، وہ عوام میں ہوتے ہیں. وہ زمان پارک میں چھپ کے نہیں بیٹھتے، کسی نے کوئی قدغن نہیں لگائی. آپ آئیں عوام میں جائیں، ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے اپنے دل کو ٹھنڈا کرنے کی بجائے آپ عوام کے ساتھ جا کے وہاں کھڑے ہو کے ٹک ٹاک بنائیں، اے سی والے کمرے میں ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے. تو یہ تو کوئی ٹک ٹاک نہ ہوئی، یہ تو دل پشاری ریسپی ہے جو آپ نے وقت گزارنے کے لیے ڈھونڈی ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اب ان کی بے چینی کو دیکھ لیں، ان کی دیکھ لیں. ہاں جی بتائیں. آپ نے بڑا سنجیدہ پہلو اٹھایا کہ یہ سائبر ایک ڈرامہ تھا، آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. جی نیشنل سیکیورٹی میٹنگ میں آرمی چیف بھی موجود تھے، تمام اہم عہدیدار موجود تھے. اس میٹنگ میں بھی سائبر کی حقیقت کو مانا گیا اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ یہ ایک حقیقت ہے. آپ ان کو بھی آرٹیکل 6 کے ساتھ یا پھر مقدمے میں چاہتی ہیں کہ انہیں بھی شامل
तफ्तीश किया जाए कि उन्होंने देखिए, अब आपको पता चला कि वो क्यों तहरीरकारी करना चाहता था। मेरा भाई है, छोटा बच्चा है, उसको ये बात नहीं समझ आ रही कि जो इस वक्त साइफर की हकीकत और साइफर को चोरी करना दो मुख्तलिफ चीजें हैं। साइफर एक डॉक्यूमेंट है जो ओरिजिनल जो है, जिसको आप एज अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान या किसी भी ऐसे हसास ओहदे पे जब आते हैं तो आप इस मुल्क से वफादारी का हलफ उठाते हुए ये कहते हैं कि मैं कोई ऐसा कागज, कोई ऐसा डॉक्यूमेंट, कोई ऐसा राज जो है वो पब्लिक नहीं करूंगा जिससे मेरे मुल्क को दानिस्ता या गैर दानिस्ता नुकसान पहुंचे। तो सबसे पहले तो उन्होंने अपने उस हलफ की जो उन्होंने उठाया था उसकी बेतुकीरी की, उसकी खिलाफ वर्जी की, फिर उसके बाद ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चोरी कर लिया और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट छुपा के चोरी करके, जो कि रियासत की, स्टेट की मलकियत होता है, हुकूमतें आती हैं जाती हैं, जो आपका क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट होता है वो उस रियासत की प्रॉपर्टी होता है और वो रियासत उसकी कस्टोडियन होती है। कोई फर्द या वजीर आजम या कोई किसी किस्म का उनका स्टाफ कस्टोडियन नहीं हो सकता। तो यार होना ही यही है कि भाई जिसको आपने चौकीदार लगाया था, कौमी राजों का मुहाफिज चुना था, वो खुद ही चोर निकला। तो हम तो चोर का खुरा तो ढूंढ चुके हैं, अब है चोर तक पहुंचना। तो हम तो ये कह रहे हैं कि चोर तक जाएं और असली डॉक्यूमेंट रिकवर करें और मुल्की राज बेनकाब अफशा और उनको बेचने के वजह जो उन्होंने सियासी मफाद हासिल करने की कोशिश की है उनको आइन और कानून के तहत सजा दें। हमारा ये मौक़िफ़ है। बहुत शुक्रिया। मैडम एक सवाल। जी जी, इस सवाल में सुर्खी तो दे दी है मैडम, बहुत अच्छा मंशूर है IBP का, बिल्कुल जो 300 यूनिट का आपने ऐलान किया है, इसमें बताया है। अच्छा, इस वक्त भी एक वजीरों की फौज जफर मौज है और आप भी सिस्टम के अंदर रहिए, क्या ये मुमकिन है कि ये अरबों यूनिट फ्री बिजली के बंद हो या लाखों लीटर पेट्रोल फ्री का बंद हो? ऐसा कुछ हो सकता है? और इसके साथ एक मासूम सा ये कि परवेज खटक साहब आपके साबिक कुलीग, उन्होंने अपनी जमात अनाउंस कर दी है, तो क्या इन दोनों जमातों का कोई आपस में इंतखाबी इत्तेहाद हो सकता है? थैंक यू। देखिए, पहले तो परवेज खटक साहब को मुबारकबाद दूंगी। सियासत जो है वो एक ऐसा बहता दरिया है जिसके अंदर जो है वो जितने भी आके चश्मे गिर जाएं, आखिर सब ने समंदर में आके गिरना होता है। और वो आपको पता है कि सियासत का समंदर जो है वही जमातें होती हैं जिनकी अवाम में जड़ें होती हैं या जो अवाम को ताकत का सरचश्मा मानती हैं। लिहाजा मैं पूरी उम्मीद हूँ कि KPK के अंदर जो सियासी घुटन थी, परवेज खटक साहब की जमात जो है वहाँ एक ताज़ा हवा का झोंका साबित होगी। और इस वक्त KPK के अंदर जो मुल्क दुश्मनों ने पंजे गाड़ने शुरू किए हैं, सूबे और मुल्क की अमन से खेलना शुरू किया है, आज भी वहाँ एक खुदकुश धमाका हुआ है। मैं उसकी मजम्मत भी करूँगी और मैं ये चाहूँगी कि जो पाकिस्तान दोस्त पार्टियाँ हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा आगे आना चाहिए और पाकिस्तान के मुखालफिन और दुश्मनों को तनहा करने के लिए मुश्तरका लाए अमल बनाना चाहिए। दूसरी चीज़ जो आपने कही कि देखे, मैं 22 साल से एक ही जद्दोजहद कर रही हूँ कि इस मुल्क को बदलें, इस निज़ाम को बदलें। मुझे उसको बदलने के लिए कई जमातें बदलनी पड़ी, लेकिन मैं उसका 1 इंच नहीं बदल सकी। उसकी वजह क्या है कि इस मुल्क के अंदर जो सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी और असल हुक्मरान है वो ब्यूरोक्रेट है। और मैंने अपनी जमात के अंदर भी ये बात की है कि सिर्फ एक काम, एक हमें रिफॉर्म जो है वो लानी है अपने सिविल ऑफिसर रूल के अंदर कि हर मिनिस्ट्री के अंदर जो इंचार्ज मिनिस्टर है वो उसका सेक्रेटरी होता है और मिनिस्टर उसके अंदर एक सिर्फ शो पीस होता है। और जब वो गिरफ्तार होता है तो सियासतदान होता है, ब्यूरोक्रेट, फिर किसी दूसरी मिनिस्ट्री में सेक्रेटरी बन के मजे ले रहा होता है।
तो सबसे ज़रूरी काम ये है कि एक अमेंडमेंट, एक लफ्ज़ की अमेंडमेंट चाहिए कि इंचार्ज विल बी द मिनिस्टर ऑफ द कंसर्न मिनिस्ट्री। तो सेक्रेटरी की बजाय वो अख्तियार जब उस कंसर्न मिनिस्टर के पास आ जाएंगे तो आपको पॉलिसीज़ भी नज़र आएंगी, क्योंकि जिसने अवाम से जूते खाने होते हैं ना, उसको अपने एहतसाब का वो दिन याद होता है इलेक्शन वाला, तो वो इक़्तिदार और इख्तियार के वक्त वो काम करता है जिससे अवाम की बेहतरी हो, फलाह बहबूद हो और जो आप तजावीज़ दे रहे हैं उस तरह के काम हो। तो मैं तवक्को करती हूँ कि जो हुकूमत वक्त है इस वक्त, उनके अब जाने के दिन है, अब 1 महीने से भी कम उनका पीरियड है। तो ये पीरियड जो है वो जब शादी की तारीख फिक्स हो जाती है तो अफरा तफरी शुरू हो जाती है घर में। तो आपको पता है कि इनकी रुखसती की जो तारीख उन्होंने फिक्स कर दी है, तो वह अफरा तफरी चल पड़ी है। इन हालात में ना किसी ब्यूरोक्रेसी ने कुछ करना है और ना किसी ने सुनना है। तो लिहाजा आने वाले इलेक्शन के बाद नई हुकूमत के लिए दुआ करें कि पाकिस्तान के लिए बेहतरी की नवीद आए और हम IPP मिल के एक ऐसा लाए अमल बनाएं कि ये जो असल हुक्मरान है इनको भी कुनात डाल सके। बहुत शुक्रिया। साइफर का जो नया इशू आया आजम खान के बाद, किस चीज को सजा हो सकती है, अंजाम क्या देखते हैं? FIA ने उनको तकरीब रूनुमाई के लिए बुला लिया हुआ है, तो जो बाकी अदाकार हैं वो भी आते हैं, तो उसके बाद फिल्म का जो क्लाइमैक्स है उसका पता चलेगा।